बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत आप सबके साथ हो। मसीह खुदावंद में मेरे दिलों, आज आप रोज़ों के दौरान पहले इतवार की इबादत में शरीक हुए हैं ताकि आज की तलावतों की रोशनी में आजमाइश के बारे में जानकारी हासिल करें कि किस तरह इस दुनिया में रहते हुए आजमाइशों का मुकाबला कर सकते हैं। आइए इबादत के शुरू में हम अपने गुनहगार होने का इकरार करें ताकि लायक और वाजिब तौर पर इन पाक रस्मों को अदा कर सकें। मैं कादर मुतलक खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्यालों, बातों और कामों में इस गफलत से बेशुमार गुनाह किए हैं। इसलिए मैं कसम मरियम हमेशा कुंवारी, सब फरिश्तों और मुकस्सम और आप सबसे भी इल्तिमास करता हूँ कि खुदावंद हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कादर मुतलक खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को मुआफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन। आपके लिए गाना हमें तूने बचाया, रहम फरमा, रहम फरमा, खुदावंदा मसीहा, रहम फरमा, रहम फरमा, हमें तूने बचाया, रहम फरमा, रहम फरमा, खुदावंदा खुदाया, रहम फरमा, रहम फरमा, सोने आया, रहम फरमा, रहम फरमा। हम दुआ मांगे। ऐ कादर मुतलक खुदा, अनायत करके हम इन 40 दिनों की सालाना रस्में अदा करके इनको अपनी रूहानी तब्दीली का निशान जानते हुए मसीह खुदावंद के भेद का इरफान हासिल करें और लायक जिंदगी से इसकी तासीर जाहिर करें। मसीह खुदावंद के वसीला से जो तेरे साथ रूह कुदस की वहदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। आमीन। आज हम सब के लिए मौका होगा कि इतराफ़ का पाक साक्रामेंट हासिल कर सकें। साथ ही कमरे में काहिन मौजूद होंगे। दौरान इबादत तबद्दुल तक आप इतराफ़ के साक्रामेंट के लिए जा सकते। पहली तिलावत तकवीन की किताब, उसका नामा बाब 8 से 15 आयात तक। इस तिलावत में नूह नबी और खुदा के दरमियान अहद के मुतल्लिक बात की गई है और ये अहद हर ज़माने की पुश्तों के लिए है। वहाँ मज़ीद कलाम से जारी। उस वक्त खुदा ने नूह से और उसके बेटों से कहा, देखो मैं अपना अहद तुमसे और तुम्हारे बाद तुम्हारी नस्ल से और सब जानदारों से जो तुम्हारे साथ हैं, क्या परिंद क्या चरिंद और जमीन के सब दरिंदों से जो कश्ती से निकले, जमीन की हर तरह के जानदारों से कायम करता हूँ। तुमसे मैं अपना अहद कायम करता हूँ कि कोई जानदार पानी के तूफान से फिर हलाक ना होगा और ना तूफान ही दोबारा आएगा कि जमीन को तबाह करे। और खुदा ने कहा कि जो अहद मैं हर जमाने की पुश्तों के लिए अपने
اور تمہارے درمیان بلکہ تمہارے ساتھ کے سب جانداروں کے درمیان کرتا ہوں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ ہمارے لیے آج کا جماعتی جواب: اے خداوند، تیری سب راہیں ان کے لیے رحمت اور صداقت ہیں جو تیرے عہد کو مانتے ہیں۔ اے خداوند، تیری سب راہیں ان کے لیے رحمت اور صداقت ہیں جو تیرے عہد کو مانتے ہیں۔ اے خداوند، اپنی راہیں مجھے دکھا دے اور اپنے راستے مجھے بتا دے۔ مجھے اپنی سچائی پر چلا اور مجھے تعلیم دے، کیونکہ تو میرا مخلص خدا ہے۔ جماعتی جواب: اے خداوند، تیری سب راہیں ان کے لیے رحمت اور صداقت ہیں جو تیرے عہد کو مانتے ہیں۔ اے خداوند، اپنی رحمت اور شفقت کے کاموں کو یاد کر، کیونکہ وہ ازل سے ہیں۔ اے خداوند، اپنی نیکی کی خاطر اپنی رحمت کے مطابق مجھے یاد کر۔ جماعتی جواب: اے خداوند، تیری سب راہیں ان کے لیے رحمت اور صداقت ہیں جو تیرے عہد کو مانتے ہیں۔ خداوند نیک اور صادق ہے، اس لیے وہ خطا کاروں کو چلنے کا طریقہ بتاتا ہے۔ وہ غریبوں کو راستے کی ہدایت کرتا ہے، وہ حریموں کو اپنی راہ سکھاتا ہے۔ جماعتی جواب: اے خداوند، تیری سب راہیں ان کے لیے رحمت اور صداقت ہیں جو تیرے عہد کو مانتے ہیں۔ دوسری تلاوت پہلا پطرس اس کا 3 باب 18 سے 22 آیات ہے۔ اس تلاوت میں مقدس پطرس رسول فرماتے ہیں کہ پانی مشابہ ہے بپتسمہ کا جو اب تمہیں بچاتا ہے۔ عزیزو، مسیح ایک بار گناہوں کے واسطے مر گیا، یعنی راست باز ناراستوں کے لیے، تاکہ تم کو خدا کے پاس پہنچائے۔ وہ جسم میں تو مارا گیا لیکن روح میں زندہ کیا گیا، جس میں اس نے ان روحوں کے پاس جا کر واز کیا جو قید میں تھیں اور جو اگلے زمانے میں بندی تھیں، جس وقت خدا کا صبر نوح کے لیے ایام میں جب تک کہ کشتی بن رہی تھی انتظار کرتا رہا۔ اس میں تھوڑے سے لوگ یعنی 8 جانیں پانی سے صحیح سلامت بچی تھیں۔ اس پانی کا مشابہ بھی یعنی بپتسمہ اب تم کو یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے بچاتا ہے۔ یہ بدن کے میل سے پاک ہونا نہیں، بلکہ نیک ضمیر کا خدا کا طالب ہونا ہے۔ وہ آسمان پر جا کر خدا کی دہنی طرف بیٹھا ہوا ہے، جہاں فرشتے اور حکومتیں اور قومیں اس کے تابع کی گئی ہیں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔